खुदा यीशु मसीह के जलाली और बाबरकत नाम में सबको सलाम। मेरा नाम पादरी शर्जील मुनव्वर है। मैं आपको अपनी इस नई वीडियो में खुशामदीद कहता हूँ। हमसे एक शख्स ने, हमारे देखने वाले ने कमेंट बॉक्स में सवाल किया और सवाल ये था कि बदी का आगाज कब हुआ, शैतान ने बगावत कब की, शैतान ने कब खुदा की बगावत की, हालांकि खुदा ने तो सब कुछ अच्छा बनाया था। तो इस सवाल के जवाब के लिए आज की वीडियो हम बना रहे हैं। इस वीडियो में हम खास तौर पर देखेंगे कि शैतान और बाकी फरिश्तों ने जो उसके साथ थे उन्होंने कब बगावत की और उस बगावत की वजह से क्या असर हुआ जो उनके ऊपर आया, और फिर उन्होंने इस बगावत का इंतखाब क्यों किया, आखिर क्यों, क्या वजह है जिसकी वजह से या जिसकी बिना पर उन्होंने बगावत की, और फिर देखेंगे कि उस बगावत के बाद उनको सजा क्या मिली और आज वो किस तरह से काम कर रहे हैं और किस तरह से वो आज भी मौजूद है। तो बात कर रहे हैं हम फरिश्तों के गुनाह की। खुदा ने जो कुछ भी बनाया था वो सब कुछ कामिल था, लेकिन ये फरिश्तों की अपनी, आप कह सकते हैं, चॉइस या उनकी अपनी ख्वाहिश या अपना इंतखाब है कि उन्होंने गुनाह का इंतखाब किया, उन्होंने बगावत का इंतखाब किया, उन्होंने खुदा के खिलाफ जाने का इंतखाब किया। अब ये कब ये सब कुछ हुआ, ये किस वक्त हुआ, इस सवाल का जवाब हमें बाइबल मुकद्दस में वाज़िह तौर पर नहीं मिलता, लेकिन एक बात का जो हमें इसका क्लू मिलता है वो ये है कि ये जो शैतान का गुनाह है, ये जो फरिश्तों का, ये जो बदी का फरिश्ते हैं, ये बदकार फरिश्ते जो हैं, इनका गुनाह इंसान के गुनाह से पहले का गुनाह है। इससे पहले के आदम और हवा गुनाह करते, जो शैतान है, अब्लीस है, और इसके एक तिहाई फरिश्तों ने बगावत पहले ही कर दी थी। इसलिए हम ये देखते हैं कि शैतान, अब्लीस, सांप की मानव, सांप की सूरत में आता है और आकर हवा से बात करता है और फिर उससे गुफ्तगू करता है और फिर उनको एक आजमाता है और वो आजमाइश में गिर जाते हैं। तो हम यूं कह सकते हैं कि इंसान के गुनाह में गिरने से पहले अब्लीस गुनाह में या वो फरिश्ते गुनाह में गिर चुके थे, उन्होंने पहले ही बगावत कर दी थी। अब वो किस वक्त की थी, क्या दौर था, क्या वक्त था, ये हम नहीं जानते, लेकिन हम इतना जरूर जानते हैं कि जब खुदा ने तमाम चीजों को खलक किया और इंसान के खलक होने से पहले, इंसान के बनने से पहले वो बगावत कर चुके थे, बदी का आगाज हो चुका था। इससे पहले कि इंसान गुनाह करता, फरिश्ते गुनाह कर चुके थे, और पहला गुनाह जो इस कायनात में हुआ है वो फरिश्तों की वजह से हुआ है। अब इन गुनाह का इंतखाब फरिश्तों ने क्यों किया, इस बगावत का इंतखाब फरिश्तों ने क्यों किया? अगर हम यशायाह का सहीफा इसमें खास तौर पर पढ़ते हैं तो वहां पर वाक़ई तौर पे नजर आता है, ये हमें मिलता है कि फरिश्तों ने अपनी जो बुलंद नजरी की वजह से ये गुनाह किया। उनमें ये बात आ गई कि वो खुदा के बराबर हो जाए। अब्लीस ने चाहा कि वो अपने आप को खुदा के बराबर कर ले, बल्कि कलाम में लिखा है कि अपने तख्त को खुदा के सितारों से बुलंद ले जाए, अपने तख्त को खुदा के सितारों से भी ऊपर ले जाए। यानी वो अपने आप को ना सिर्फ खुदा के बराबर करना चाह रहा है, बल्कि अपने आप को खुदा से भी वो बुलंद करना चाह रहा है। ये वजह है जिसकी वजह से उसने बगावत की। और फिर हम ये देखते हैं कि उसमें हवस, खुदगर्जी, लालच, ये तमाम बातें भी हम यूं कह सकते हैं कि शामिल हो चुकी थी। तो फरिश्तों ने इस वजह से बगावत की। अब उस गिरावट का या उनको सजा क्या मिली? सजा ये है कि उनको उस जगह से गिरा दिया गया, और फिर उस गिरावट का असर जो हम देखते हैं ये कि उनकी पाकीज़गी जाती रही। वो जो पाक थे, वो जो नेक थे, अब वो पाक नहीं रहे, अब वो नेक नहीं रहे, अब वो बदकार फरिश्ते बन चुके थे। और फिर जो खराबी है वो उनकी फितरत में और उनके किरदार में पैदा हुई।
ان کی فطرت اور ان کے کردار میں خرابی پیدا ہوئی۔ اب وہ کس صورتحال میں ہیں؟ اب خدا نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بائبل مقدس واضح طور پہ بیان کرتی ہے کہ بعض ان میں ایسے ہیں جن کو خدا نے جہنم کی تاریکی میں باندھ رکھا ہے۔ کچھ ایسے ہیں یا بعض ان میں ایسے ہیں جن کو خدا نے جہنم کی تاریکی میں باندھ رکھا ہے، جس کا ذکر آپ کو دوسرا پطرس اس کا 2 باب اور اس کی 4 آیت میں ملتا ہے۔ اور وہ عدالت کے وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ اس دن جب عدالت ہوگی تو ان کی بھی عدالت ہوگی۔ اور ان میں سے بعض ایسے فرشتے ہیں جو آج بھی آزادی کے ساتھ یوں پھرتے ہیں اور نیک فرشتوں کا مقابلہ کرتے ہیں، نیک فرشتوں کا وہ مقابلہ کرتے ہیں، اور جس کا ذکر آپ کو مکاشفہ اس کا 12واں باب اور اس کی 7ویں آیت سے لے کے 9ویں آیت میں ملتا ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ جب آخری عدالت ہوگی انہیں بھی ہمیشہ کی آگ میں ڈال دیا جائے گا۔ یہ ان کی سزا ہے جس کا ذکر آپ کو متی کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان اس کا 25واں باب اور اس کی 41ویں آیت میں اس کا ذکر ملتا ہے۔ اب ابلیس یا شیطان کی حالت کس طرح سے ہے؟ اس کی حالت بالکل ایسے ہی ہے جیسے کسی مرغے کی گردن کٹی ہو اور وہ دوڑ رہا ہو، یعنی کہ وہ ہار چکا ہے، وہ شکست خوردہ ہے، اس کو شکست مل چکی ہے، لیکن اب وہ صرف اپنی آخری دوڑ رہا ہے، وہ ہار چکا ہے۔ اور اس کی کوشش یہی ہے، اس کی کوشش یہی ہے کہ وہ اپنے ساتھ اور جتنے لوگوں کو لے کے جا سکتا ہے اپنے ساتھ جہنم میں لے جائے۔ اسی لیے آپ کے لیے یہ بہت بڑا چیلنج ہے۔ بائبل مقدس واضح طور پہ بیان کرتی ہے کہ شیطان ابلیس اس بات کی تلاش میں ہے کہ وہ اور بھی لوگوں کو اپنے ساتھ لے جائے۔ ہمیں اس بات کے لیے تیار رہنا ہے، ہمیں اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ ہمیں اس کا ساتھ نہیں دینا، بلکہ ہم نے مسیح کے ساتھ چلنا ہے، مسیح کی پیروی کرنی ہے، اس کے حکموں کو ماننا ہے، اور جو باتیں وہ سکھاتا ہے اس پر عمل کرنا ہے، نہ کہ ابلیس کی باتوں پر عمل کرنا ہے، یعنی جھوٹ، لالچ اور وہ بہت ساری باتیں جو وہ سکھاتا ہے۔ وہ چاہتا یہ ہے کہ انسان خدا سے دور ہو جائے، وہ چاہتا یہ ہے کہ وہ اپنے ساتھ اس آخری وقت میں جتنے لوگوں کو یا جتنے انسان کو وہ اپنے ساتھ، جتنی روحوں کو وہ اپنے ساتھ لے کے جا سکتا ہے ان کو وہ لے کے جانا چاہتا ہے۔ لیکن آپ خدا میں مضبوط رہیں، خدا کے کلام میں مضبوط رہیں، اس کا مقابلہ کریں۔ اس لیے کلام واضح طور پہ بیان کرتا ہے، پہلی بات یہ پس خدا کے تابع ہو جاؤ اور ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ اسی لیے یہ آج ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج ہے۔ ہم نے دیکھا کہ فرشتوں نے کب گناہ کیا، پھر دوسری بات ہم نے دیکھی کہ فرشتوں نے اس گناہ کا انتخاب کیوں کیا، اور پھر اس گناہ کی وجہ سے ان پر کیا اثر ہوا اور آج وہ کس حالت میں موجود ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے لائک ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، دیر نہ کریں، اور اسی طرح سے ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ بہت سارے لوگ جو ابلیس کے کاموں سے یا ابلیس کی باتوں سے ناواقف ہیں وہ ابلیس کو جان سکیں کہ اس کا کیا مقصد ہے، اور اس سے بڑھ کر یہ کہ وہ مسیح میں مضبوط ہو سکیں اور وہ اس کا مقابلہ کر سکیں۔ اسی طرح سے ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں، سیکھتے رہیں اور عمل کر کے دوسروں کو سکھاتے رہیں۔ بہت شکریہ۔